बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। सच न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। प्रोग्राम में सबसे पहले शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज। मरियम नवाज इदारों के माबैन मुज़ाकरात के हक में नून लीग के मौक़िफ़ में तब्दीली, पसे पर्दा हक़ाइक़ क्या। और कोरोना की दूसरी लहर, पाकिस्तान में हलाकतों में तशवीशनाक हद तक इजाफा। कोरोना की शरह 4 माह की बुलंद तरीन सतह पर, केसेस में तेजी से इजाफा। ऑलरेडी जी टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं और मुल्की सियासत में हर गुजरते दिन के साथ कुछ नई तब्दीली आ रही है। पहले जो बयानात दिए जाते हैं उन बयानात पर फिर यू टर्न ले लिया जाता है। यू टर्न के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी मशहूर थी। वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से कहा जाता था जब भी कोई फैसला लेते थे तो उसके बाद उस फैसले से हट जाते थे, तो यू टर्न कहा जाता था। लेकिन अब अपोजिशन भी उसी पर अमल पैरा है, खासतौर पर नून लीग की तरफ से। मरियम नवाज ने जो इंटरव्यू दिया है इंटरनेशनल मीडिया को, उसके बाद से एक नई हलचल, नई बहस शुरू हो गई है मुल्की सियासत में। इससे पहले मुल्की सियासत में जहां सब सोच रहे थे कि आगे क्या होगा, जहां वजीर आज़म इमरान खान ये कहते थे कि अपोजिशन के साथ बैठने को बिल्कुल तैयार नहीं है, और अपोजिशन बिलखसूस नवाज शरीफ, मरियम नवाज और मुस्लिम लीग नून ये बयान दे रही थी कि अब कोई बातचीत नहीं होगी, अवाम की अदालत में जाएंगे, तमाम तर मामलात बाकायदा तौर पर अवाम की अदालत में लिए जाएंगे। और बाकायदा तौर पर नेम कॉलिंग हो रही थी, अफसरान के नाम लिए जा रहे थे। लेकिन अब एक नया ब्रेक थ्रू हुआ है, एकदम से बाजी पलटती नजर आ रही है। मरियम नवाज ने इंटरव्यू दिया और ये दावा किया है कि फौज से उनकी जमात बात करने को तैयार है, लेकिन साथ ही साथ शिक ये रख दी गई है, शर्त ये रख दी गई है कि मौजूदा हुकूमत को घर जाना होगा। एग्जैक्ट अगर उनके वर्ड कोट किए जाएं तो वो भी जिस चैनल को उन्होंने इंटरव्यू दिया, वहां पर उनकी जो वेबसाइट है वहां पर पहले कुछ और आया था, उसके बाद थोड़ी देर बाद इंटरव्यू जब सामने आया तो उसके बाद वो तहरीर भी तब्दील कर दी गई, अल्फाज मुख्तलिफ कर दिए गए। लेकिन उनका यही शर्त थी कि हुकूमत को अगर घर भेजा जाए तो फिर वो मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। इस्टेब्लिशमेंट, वो कहती ये हैं बकौल मरियम नवाज की, इस्टेब्लिशमेंट उनके करीबी साथियों के साथ राबते में है, लेकिन बराह रास्त उनसे बात नहीं हुई है। फौज मेरा इदारा है, बात होगी आइन के दायराकार में रहते हुए होगी, अवाम के सामने होगी, छुपकर नहीं होगी। इस सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे, क्योंकि मरियम नवाज कहती हैं कि तमाम स्टेक होल्डर से बात करने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन शर्त एक है कि मौजूदा हुकूमत को घर जाना होगा, उनके साथ नहीं बैठेंगे। उनके एक दो क्लिप्स हैं जो उन्होंने इंटरव्यू में बातें कही हैं, वो वायरल भी काफ़ी हो रहे हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। जबकि मरियम नवाज कहती हैं कि बात की कोई गुंजाइश नहीं है, इससे पहले वो कहा करती थी जब भी कोई बात होती थी। अभी जो दरवाज़ा खुला है, मरियम नवाज का बयान खुद नवाज शरीफ के बयानिए के खिलाफ है। क्या नून लीग इसलिए तमाम तर बयान दे रही है? पस पर्दा हक़ाइक़ क्या हो सकते हैं कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वापस जाती उन्हें नजर आ रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दूर हो रही है? दूसरी तरफ हम टाइमिंग पर भी बात करेंगे, टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है कि 22 को जलसा होने जा रहा है, गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात परसों तक खत्म हो जाएंगे, उसके बाद दरमियान में जो गैप है, क्या ये एक विंडो है, उसके दौरान ये चाह रहे हैं कि कोई ना कोई अंदर का रास्ता निकल आए? इस पर हम बात करेंगे ब्रेक के बाद। देखते रहिए न्यूज़ आर। ऑलरेडी जी वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। सीनियर एंकर पर्सन है तज्ज़ियाकार नसीम ज़ाहिरा साहब, वीडियो लिंक के जरिए मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुकी है। नसीम साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नसीम साहब आप काफ़ी अरसे से सहाफ़त में हैं, मुख्तलिफ अदवार देख भी चुकी हैं। इस वक्त जो सियासी तौर पर सिचुएशन चल रही है, इसको आप किस तरह से एनालिसिस करेंगे? अभी एकदम से सियासत में तब्दीली आ गई है। पहले बाकायदा तौर पर नेम कॉलिंग हो रही थी, नाम लिए जा रहे थे, मरियम नवाज साहिबा कहती थी बात नहीं हो सकती, बल्कि होगी भी नहीं, लेकिन सिर्फ अब कह दिया है कि बात हो सकती है, एक शर्त है। आप पॉलिटिकल सिनेरियो को किस तरह देख रही हैं, ओवरऑल सिचुएशन को? देखिए, ये इस वक्त तो जो सिनेरियो ये सस्टेन नहीं कर सकता, क्योंकि एक तो ये नहीं हो सकता कि प्राइम मिनिस्टर कुट्टी कर लें तमाम जो अपोजिशन है और हुकूमत चले। ये बहुत एक अहम मसला है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर हम देख रहे हैं कि शुरू दिन से वो कह रहे हैं कि जी जब मैं इनसे बात करूंगा ये एनआरओ मांगेंगे, और इतने अहम आए हैं मसले मसाइल जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर जो उनकी लीडरशिप का रोल है वो उनको अदा करना चाहिए मिलके ऑपोजिशन से बात करके। दूसरा ये है कि यकीनन अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, ये किसी को इस पे एतराज नहीं है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप अकाउंटेबिलिटी करें और बाकी कहें जी सबसे कुट्टी। तो वो जो एक माहौल है और कशीदगी का आप देखें चलता चलता कहाँ पहुंच गया कि अब ये आए दिन जो जलसे जुलूस हो रहे हैं और यकीनन लोग आ रहे हैं। आप देख रहे हैं खुद अभी मरियम नवाज साहिबा का भी जलसा है, उधर आप देखिए कितने आ रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में देखें वो तो बहरहाल इलेक्शन कैंपेन थी, तो और साथ उसके जाहिर है जो महंगाई का मसला है जो कि ओवरनाइट तो नहीं सॉल्व हो सकता, यकीनी तौर पे वो एक और टॉपिक है, लेकिन उसका भी असर सियासत पे है। तो इस वक्त जो एक बिगाड़ है, यानी कि एक
सख्त झगड़े वाला माहौल है और हर चीज पे एक देख रहे हैं हम कि बहुत टेंशन है। तो ये टेंशन आगे चीजों को ज्यादा चलने नहीं देगी, चाहे लेजिस्लेटिव मामलात हो चाहे कुछ हो। तो ये इसमें कहीं बैठ के बातचीत यकीनी तौर पे जरूरी है। और ये मरीम नवाज साहबा का कहना कि प्राइम मिनिस्टर पहले घर जाए फिर बात करूंगी, वो तो नहीं मुमकिन, ये तो नहीं हो सकता, रियलिस्टिक तो नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट कहे जी आप घर जाएं। ना तो वो जाने वाले हैं, ना ये कहने वाले, और ना वो कि वो आईनी तरीका है। जैसा तैसा है, इलेक्शन होके एक आईनी तौर पे प्राइम मिनिस्टर आए, अगर उनको भेजना है घर तो आपने आईनी तरीका इस्तेमाल करना है, जो कि पार्लियामान में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वगैरह। तो यानी कहने का मकसद ये है कि बिगाड़ बहुत है, टेंशन बहुत है, और ये जो करप्शन का मसला है वो संगीन मसला है, असल सीरियस मसला है। लेकिन साथ साथ सियासी जो प्लेयर्स होते हैं उनको सबको साथ लेके चलना, अपनी ऑपोजिशन भी करते रहना और अपनी पॉलिसी भी अलग रखना, लेकिन साथ चलना भी, और इस तरह का माहौल नहीं पैदा कर देना कि इतनी ज्यादा एक टेंशन हो जाए, इतनी ज्यादा आप देखें माहौल में कशीदगी पैदा हो जाए जो इस वक्त है। और फिर जाहिर है इदारों के हवाले से नेम कॉलिंग, आप इंडिविजुअल्स की बात कर रहे थे वो तो रुक गई, लेकिन भारत फिर भी जो स्टेक होल्डर्स हैं सब आईनी तौर पे पार्लियामान है, प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन एक्टिवली जिस तरह हमने देखा है कि फौज का रोल बिहाइंड द सीन्स रहा है, और हर एक ने फौज से के रोल को अपने अपने वक्त में उसका इस्तेमाल किया। नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, फौज को बैरिक्स में रहना चाहिए, लेकिन अब वो माहौल जो कि पहला बना है, जो कि 3-4 दिहाई की सियासत के नतीजे में हम यहाँ खड़े हैं कि सबके ने किसी ना किसी मौके पर फायदा उठाया। पीटीआई हुई, पीएमएलएन हुई, पीपल्स पार्टी हुई, ऑब्वियसली डिग्रीज का फर्क है, पीपल्स पार्टी सबसे कम है, वो एक अपने जोरे बाजू पे चली थी आगे। लेकिन बहरहाल कहने का मकसद ये है कि और ये अच्छी बात है कि मरीम नवाज साहबा ने का बात करेंगे, बात तो करनी पड़ेगी। लेकिन नसीम साहबा, अब आप क्या समझती हैं कि एकदम से बहुत टफ स्टांस चल रहा था नून लीग का, खास तौर पर नवाज शरीफ का, मरियम नवाज का, शहबाज शरीफ तो खैर उनके बयानात में उस तरह से साथ नहीं दे रहे थे। इस बयान के पीछे आपको क्या लगता है वजूहात क्या हो सकती हैं? एक तो ये कि नून लीग के अंदर ही बहुत सारे ऐसे लोग थे जो टफ स्टांस के खिलाफ थे कि सख्त बयान या नहीं देना चाहिए, क्या ये वजह हो सकती है? या दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो कुर्बत थी वो कम हो रही थी, दूर जाती दिखाई दे रही थी, ये वजह है या कुछ और वजह हो सकती है? मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में कोई इस तरह से ये नहीं है कि कोई वहां यानी कि वहां कोई टेंशन है। एक मुख्तलिफ अप्रोच है दोनों पार्टी का। पहले दिन से हम देख रहे हैं पीपल्स पार्टी की अप्रोच ये रही है कि प्रेशर इतना डालो कि बातचीत हो सके, और मरियम नवाज साहब और उनके वालिद का हमने देखा शुरू दिन से है कि नाम लें और नाम ले के आप इंडिविजुअल्स को अटैक करें और आर्मी को और एस्टैब्लिशमेंट को। लेकिन वो जो एक पीरियड था, यानी 3 जलसे हुए हैं, उसके नतीजे में आप देख रहे हैं कि एक हर तरफ, मैं कहूंगी हर तरफ सोचो विचार हो रही है। चाहे इस्टेब्लिशमेंट है, यकीनन वहां भी सोच विचार हो रही है, और आपने देखा कि चाहे मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज है वहां भी सोच विचार हो रही है। यकीनन फजल रहमान साहब के यहाँ भी सोच विचार हो रही है, और मतलब कि बिलवास्ता या बिला वास्ता आप देख रहे हैं कि हर एक का कहीं ना कहीं बातचीत है और कनेक्शन है। तो जो सारे प्लेयर्स हैं इस वक्त पाकिस्तान की पावर पॉलिटिक्स में, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स ही मैं कह रही, पावर पॉलिटिक्स जिसमें कि फौज और एस्टैब्लिशमेंट भी आ जाती है, तो मुझे यकीन है कि हर तरफ कहीं ना कहीं बातचीत हो रही है, कहीं डायरेक्टली कहीं इनडायरेक्टली। आपने खुद कह दिया कि पीएमएलएन के कुछ लोग हैं जो समझते हैं कि बातचीत के लिए आपको कोई रास्ता रखना होगा। अगर आप इंडिविजुअल्स के नाम, वो मंतकी इंजाम पर कहाँ पहुंचेगी बात अगर आप लोगों के नाम ले लेके चलेंगे, वो फिर कहीं नहीं पहुंचेगी। तो मेरा ख्याल है ये समझ आ गई है कि ये अपना जो अहदाफ है उनको बरकरार रखते हुए, यानी कि एक असल में ऐसी जमहूरियत हो के जहाँ के जो जमहूर है उसकी आवाज से जो लोग आए वो चलाएं,
सिलसिला हुकूमत का, उस पर जो अब तो ये इन्होंने जो कह दिया हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनाएंगे। मरियम नवाज साहिबा ने बात कही कि कुछ लोग हैं जो डायरेक्टली राबते में हैं लेकिन वो उनके राबते में नहीं हैं, तो आप क्या समझते हैं, क्या कोई हिंट भी हो सकता है मरियम नवाज के स्टेटमेंट का कि वो जरा हिंट देना चाहती हैं, मुस्बत तासुर देना चाहती थी, जी हमारी तरफ से पॉजिटिव रिस्पॉन्स है? मतलब हम लोग तो ये नहीं, वी कैन कीप रिपीटिंग, इट्स वेरी ऑब्वियस जो आप वो कह रहे हैं ना, उसमें एनालिसिस की तो नहीं जरूरत है। बड़ी ऑब्वियस बात है कि पहले मरीम नवाज साहबा कह थी नहीं हम बात नहीं होगी, ये नहीं होगा, और ये इंडिविजुअल्स हैं। अब वो उस पर आई है कि जी हाँ बातचीत होनी चाहिए, और जैसे आपने खुद कहा कि बिलावल भुट्टो ने ये बात कही, उसके बाद अब मरीम नवाज साहबा कह रही है। अब उन्होंने एक और शर्त रखी है कि इमरान खान घर जाएं, उस तरह तो नहीं होता, मतलब उनको फूंक मार के तो नहीं उड़ाया जा सकता। अभी वो बैठे हुए हैं उसमें हुकूमत में, तो किस तरह होगा, क्या होगा। और एहसन इकबाल साहब हुए या ख्वाजा आसिफ साहब हुए या राना सनाउल्लाह साहब भी हुए, ये सब लोग कहते रहे हैं, खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे प्रोग्राम्स में आगे बात होती रही है और प्रोग्राम्स में, और कहते रहे कि जी इस चीज का जो एंड गेम है वो टेबल पे होगी, तो टेबल पे फिर बैठेगा कौन। एंड सो ऑब्वियसली इट्स क्लियर। अब सवाल ये है कि ये बात कहाँ तक जाएगी, कौन इनिशिएट करेगा डायलॉग। ये हमें लगता है कि कहीं कहीं बातचीत शुरू हो गई है, लेकिन वो बातचीत के जहाँ एक्चुअली पता चले कि इस बातचीत के नतीजे में कोई कदम आगे उठाया जाएगा। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी आई थिंक ही इज ऑब्वियसली, उनको भी वो साथ लेके उनको चलना होगा, वो देखना पड़ेगा। अभी वो बात क्लियर नहीं है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर आप देख रहे हैं वो बार बार उन्होंने तो उनको अपने इस रवैये पे उनको नजरसानी करनी पड़ेगी, जहां वो कहते हैं कि जी मैं एनआरओ नहीं दूंगा हर चीज पे, यानी कि जाहिर है अगर आपस में बैठेंगे तो उसका ये इसकी बात अभी तक समझ नहीं आई कि मतलब क्या प्राइम मिनिस्टर का, यानी कि कोई आमने सामने बैठ के बात कश्मीर पे करेगा तो एनआरओ को खींच के ले जाएगा, कोई गिलगित बल्तिस्तान पे बैठ के वो करेंगे मीटिंग तो क्या कोई उनसे एनआरओ ले जाएगा। इट्स अनक्लियर कि व्हाट द प्राइम मिनिस्टर मीन्स, उनको सोचना पड़ेगा अपने रवैये। तो नए मिसाक का क्या बनेगा, जो नाम लेने की बातें हो रही थी? मैं समझी नहीं। नए मिसाक की, अभी मिसाक की भी बातें हो रही थी, जो इतवार के रोज बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद में पीडीएम की बैठक हुई थी, उसमें मिसाक की भी बात हो रही थी। हाँ, तो उन्होंने कहा है कि हम फिर से चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनाएंगे, तो दैट्स अ गुड, दिस इज अ गुड ओमेन, यानी कि बैठकर बातचीत करके सोच विचार करके रियलिस्टिकली और आइडियोलॉजिकली लेके देखेंगे किस तरह आगे चलेंगे। इसका मतलब तो ये हो गया ना कि आपने ये भी कहा कि जी स्टेक होल्डर्स के साथ बैठेंगे मेज पर, ये भी कह दिया कि खुद भी हम मेज पे बैठेंगे, यानी कि अब जो 3-4 जलसे हो गए और अभी आज इनका मरियम नवाज साहिबा का हो रहा है, फिर आगे पेशावर में होना है, तो यानी कि उस तरफ वो दिखा रहे हैं कि जी हमारे पास लोग निकलेंगे हमारे लिए, इसलिए आप हमारी बात माने। तो बात माने और बैठे और आगे चलें, तो देखते हैं आगे किधर चलती है बात। ठीक है, बहुत शुक्रिया। नसीम ज़ाहिरा साहब सीनियर एंकर पर्सन है, तज़किया है, हमारे साथ मौजूद थी वीडियो लिंक पर और तमाम तर सिनेरियो के हवाले से बात कर रही थी। टाइमिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन तमाम तर मसाइल का हल मुज़ाकरात ही है। टेबल पर तो आना पड़ेगा, मसले का हल निकालना पड़ेगा। मुल्क की सियासत में सियासी दर्जा हरारत तो बढ़ता जा रहा है। अब ये नून लीग की तरफ से भी, अपोजिशन की तरफ से भी कहा जाए तो अब राह निकली है। अब जो कहा जा रहा था कि सियासत बंद गली में जा रही है, बंद गली में नहीं जा रही, कोई ना कोई अब देखते हैं नताइज क्या सामने आते हैं, हालात बेहतर होते हैं। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। सियासी दर्जा हरारत तो बढ़ रहा है या कम हो रहा है एक अलग सवाल है, लेकिन कोरोना तेजी से बढ़ रहा है, इसके पीछे क्या वजूहत है, बात करेंगे ब्रेक के बाद। देखते रहिए न्यूज़ आवर। ऑलराइट जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। पाकिस्तान को एट द सेम टाइम बहुत सारे चैलेंजेस का सामना है और उसमें सबसे बड़ा जो और अहम चैलेंज है वो कोरोना वायरस है, क्योंकि कोरोना की जो पहली लहर आई थी उसके बाद भी पाकिस्तान को बहुत सारा नुकसान उठाना पड़ा था मुआशी तौर पर भी, और अब फिर से कोरोना की दूसरी लहर आ चुकी है और कोरोना की दूसरी लहर के दौरान केसेस में तेजी से इजाफा हो रहा है, जिसके बाद केसेस मुस्बत आने की शरह 4 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है, जबकि रिकॉर्ड हलाकतें भी हुई हैं। 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 36,923 केसेस सामने आ चुके हैं, जबकि 2,304
افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ پاکستان میں اگر آخری مرتبہ کی بات کی جائے تو 17 جولائی کو کورونا کے ایک روز میں سب سے زیادہ یعنی کہ 2085 کیسز رپورٹ ہوئے تھے، اور جس کے بعد گزشتہ 24 گھنٹوں میں جو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں وہ تعداد سب سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 37 اموات بھی رپورٹ ہوئی ہیں۔ حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے، خان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ پہلی بار جب کورونا کی لہر آئی تھی تو تب معاشی طور پر پاکستان کو بہت نقصان اٹھانا پڑا تھا، تو کاروبار بند نہیں کریں گے۔ دوسری طرف سکولز کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ سکولز ہو سکتا ہے بند کر دیے جائیں، سکول کالجز میں کورونا کی وجہ سے اضافہ ہو رہا ہے جب سکول کھلے ہیں۔ تیسری طرف آل پاکستان تاجران نے جو کہا ہے کہ لاک ڈاؤن کو مسترد کرتے ہیں، اگر لاک ڈاؤن کریں گے یا کاروبار بند کریں گے تو ہم پی ڈی ایم کے جلسے میں شریک ہو جائیں گے۔ ایٹ دا سیم ٹائم بہت ساری کنفیوژن چل رہی ہے، ایک طرف سکول بند کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، دوسری طرف کاروبار کھولنے کی بات ہو رہی ہے۔ ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر کاروبار بند کیے جائیں گے تو ہم پی ڈی ایم کے جلسوں میں چلے جائیں گے، اور وہیں پر گلگت بلتستان میں انتخابات چل رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی جو اپوزیشن ہے یا ویسے بھی جلسے جلوس چل رہے ہیں، میٹنگز ہو رہی ہیں، جو ہے شادیوں پر پابندی لگانے کے ساتھ کہا گیا ہے کہ آؤٹ ڈور آپ سیریمنی کر سکتے ہیں، انڈور نہیں کر سکتے۔ تو یہ کنفیوژن کی سچویشن ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی بات کریں گے کہ کورونا کی دوسری لہر کیا کورونا کی پہلی لہر سے زیادہ شدید ہے، زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے، اس سے کس طرح سے نمٹا جا سکتا ہے، اور انٹرنیشنلی کہا یہ جا رہا ہے کہ کورونا کی ویکسین کی فراہمی کے لیے مربوط حکمت عملی پر کام بھی کیا جا رہا ہے۔ چائنا سے ویکسین کے حوالے سے بھی بات ہوئی ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ مجھے ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ نے، پارلیمنٹ سیکریٹری بائے صحت ہیں، میڈیکل ایکسپرٹ بھی ہیں، کورونا کے حوالے سے بھی تمام تر صورتحال کو دیکھ رہی ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ڈاکٹر صاحبہ سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کورونا کی لہر جو دوسری آئی ہے اس کے اثرات کیسے ہیں؟ کیا جو پہلے لہر آئی تھی وہ اس کے اثرات زیادہ شدید تھے یا اس کی سچویشن مختلف ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ دوسری لہر جو ہے اب اس کے لیے پاکستان جو ہے چونکہ وہ ایک فیز میں سے گزر چکا ہے تو ہم لوگ زیادہ بہتر پریپیئرڈ ہیں، اور ہمیں اب ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ اس سے بچنے کے لیے کون سے اقدامات جو ہیں وہ زیادہ مؤثر ہیں۔ تو باقی بھی جس طرح سے ایک ایکسپیرینس کرنے کے بعد، اور دوسری چیز یہ کہ جو شروع میں ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں تھی، نہ ہمارے پاس اتنی لیبارٹریز موجود تھی، نہ ہمارے پاس ہاسپٹل میں آکسیجن بیڈز کی، وینٹیلیٹرز کی اتنی فیسلٹیز موجود تھیں، مگر اب ان گزشتہ کچھ مہینوں میں پاکستان نے اپنی یہ کیپیسٹی جو ہے وہ کافی بلڈ کی ہے۔ نیا ہاسپٹل بھی جیسے کہ آپ کو پتہ ہے 250 بیڈڈ ہاسپٹل اسلام آباد میں اسپیسیفکلی کرونا کے لیے کھلا ہے۔ اس کے علاوہ تمام ہاسپٹل پاکستان میں جو ہیں ان کو اپ گریڈ کیا گیا ہے، آکسیجن بیڈ کے ساتھ 2500 نئے بیڈز ڈالے گئے ہیں۔ تو اس لحاظ سے تو ہماری تیاری پہلے سے بہتر ہے، مگر اس دفعہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عوام جو ہے اس کو بہت کیجول لے رہی ہے۔ جس طریقے سے پہلے ایک کمپلیٹ لاک ڈاؤن بھی ایک طرح کا کیا گیا تھا، اور جس سے پھر معاشی مشکلات کا سامنا کیا، تو اس لیے اس دفعہ نیشنل لاک ڈاؤن کی جو کنسیڈریشن بالکل بھی نہیں ہے، اور ہمیں اس کو فیزز میں جو ہے اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ تو اس لحاظ سے یہ خطرناک ضرور ثابت ہو سکتی ہے کہ اگر عوام اس کو سیریسلی نہیں لیں گے، کیونکہ تمام چیزیں ٹوٹل کلوز ڈاؤن یا لاک ڈاؤن میں نہیں کی جا سکتی، احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ صحیح ڈاکٹر صاحب، بڑا خوش آئند ہے کہ کیپیسٹی ہاسپٹلز میں بڑھ گئی ہے، جس طرح سے آپ نے کہا کہ ہم فلٹرز میں اس کو کنٹرول کریں گے، لیکن کیا یہ کورونا کی سچویشن اور وائرس کا بیہیویئر بالکل ویسا ہی ہے جیسا پچھلی بار تھا، یا اس بار زیادہ سویئر ہے، اس لیے زیادہ لاک ڈاؤن کرنے سے یا فلٹر لاک ڈاؤن سے کیا بہتر ہو سکے گا، اور اگر نارمل ہے صورتحال تو کیا پھر اس پر قابو پایا جا سکے گا؟ لیکن یہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کا تو وہی طریقہ ہے، اس کے اسپریڈ کرنے کے وہی طریقے جو کہ پچھلی دفعہ بھی تھے، کہ ظاہر ہے یہ کھانسی کے ذریعے یا چھینکوں کے ذریعے جو ہے یہ ڈراپلیٹ انفیکشن کے تھرو جو ہے یہ اسپریڈ ہوتا ہے۔ تو ابھی بھی اس وائرس کا طریقہ تو یہی ہے، اور احتیاطی تدابیر بھی وہی ہیں کہ ماسک کا استعمال کیا جائے، ہاتھوں کو بار بار دھویا جائے، اور سوشل ڈسٹینسنگ رکھی جائے۔ مگر یہ اس دفعہ عوام نے جتنا سیریسلی اس کو پچھلی دفعہ لیا تھا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان ایس او پیز کے اوپر عمل پیرا اس طرح سے نہیں ہو رہا، کیونکہ حکومت بازاروں میں، مارکیٹس میں انہوں نے سب ایس او پیز ایشو کیے ہوئے ہیں، وہاں پہ ٹیمز بھی چھاپے بھی مار رہی ہیں، فائنز بھی ہو رہے ہیں، مگر اس کو کنٹرول کرنا اور یہ کتنی سیویئر ہوگی
یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ عوام کس حد تک اس تعاون کرے گی اور اس تدابیر پہ عمل کرے گی. ڈاکٹر صاحب ایک پر بھی یہ بھی میں آپ سے جانوں گا کہ لوگ اس کو فار گرانٹیڈ کیوں لے رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ کائنڈلی یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا کہ یہ جو ایک کنفیوژن کی سچویشن ہے، جس طرح سے خان صاحب کہتے ہیں کاروبار بند نہیں ہوں گے، معاشی طور پر ہم سنبھالا نہیں دے سکتے، تاجر برادری کہتی ہے اگر کاروبار بند ہوں گے تو پھر ہم اس کے خلاف احتجاج کریں گے، ایک طرف اسکول بند کرنے کی بات کی جاتی ہے لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جلسے جلوس بھی چل رہے ہیں. یہ جو کنفیوژن کی صورتحال ہے اس کو تھوڑا سا واضح کر دیجیے گا کہ بنیادی طور پر ہونا کیا ہے، کیا کاروبار بند ہوں گے یا کھلیں گے، سکولز کھلیں گے یا بند ہوں گے، اگر سب کچھ بند کرنا ہے تو پھر جلسے جلوسوں پر پابندی کیوں نہیں لگائی جاتی؟ جی دیکھیے، کاروبار کو ٹوٹلی تو بند نہیں کیا جائے گا. جو کاروبار جو ہے وہ ایس او پیز پہ عمل کریں گے، جن مارکیٹس کے اندر ماسک کا استعمال ہوگا، سوشل ڈسٹینسنگ کو مد نظر رکھا جائے گا اور وہاں پہ ہائیجین کو دیکھا جائے گا، تو وہ والے کاروباروں کو کام کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے. اب اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جن شاپس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے ماسک نہیں پہنے ہوئے تھے اور لوگ اسی طرح ان کو سروسز پرووائڈ کر رہے تھے، وہ دکانیں سیل بھی ہوئی ہیں. اسی طرح ریسٹورینٹس کے اندر بھی جو سوشل ڈسٹینسنگ کا بتایا گیا ہے اور وہاں پر بھی جو ایک مخصوص تعداد سے کم لوگوں کو رکھنے کا کہا گیا. اگر ان ایس او پیز پہ عمل درآمد ہوگا، کیونکہ ہر چیز کے لیے حکومت نے اس وقت ایس او پیز ایشو کی ہیں، چاہے وہ انڈسٹریز ہیں، چاہے وہ مارکیٹ پلیسز ہیں، وہ ریسٹورینٹس ہیں، وہ ہوٹلز ہیں، وہ شادی ہالز ہیں. شادی ہال والوں کے ساتھ ایک نیگوسیشن اس وقت ہو رہی ہے. ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ جو کھانا ہے وہ ٹیبل کے اوپر اور لنچ باکسز کی صورت میں سرو کریں تاکہ وہ کم سے کم جو ہے وہ انٹریکشن ہو اور فزیکل ڈسٹینسنگ کو مد نظر رکھا جائے. پر یہ ابھی ساری نیگوسیشن چل رہی ہیں کیونکہ ظاہر ہے جن لوگوں کے کاروبار ہیں وہ بھی اس کو بند نہیں کرنا چاہتے، وہ بھی احتجاج کر رہے ہیں. مگر ان کی بات دوسری صورت میں مانی جائے گی کہ اگر وہ اسٹرکٹ ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد کریں گے تو پھر ہی پاسبل ہے، کیونکہ اس کے چھاپے بھی پڑتے ہیں. ضلع انتظامیہ کی ٹیمز جو ہیں وہ مختلف جگہوں کے اوپر ریڈز بھی کرتی ہیں اور ان ساری چیزوں کو مانیٹر بھی کرتی ہیں. اسکولز کا جہاں تک معاملہ ہے وہ انڈر کنسیڈریشن ہے کہ ایک ونٹر ویکیشن کی ایک ارلی جلدی شروع کر دیجیے اور ایکسٹینڈڈ کے تھوڑا سا اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے. اس کے لیے 16 نومبر کو وفاقی وزیر اور تمام صوبائی وزراء کی ایک میٹنگ ہوگی اور اس کے اندر اس کے بارے میں فائنل ڈیسیژن لیا جائے گا. مگر یہ انڈر کنسیڈریشن ہے کہ ونٹر ویکیشنز کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے. اس کے علاوہ اسکولز کے اندر جو ہے وہ ایک رینڈم چیکنگ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی اور ٹیچرز کی جو ہے وہ کرونا ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں اور جہاں پر بھی جس اسکول یا کالج یا یونیورسٹی میں کوئی پازیٹیو ٹیسٹ نظر آتے ہیں تو وہ فوری طور پہ جو ہے اس کو بند کر دیا جاتا ہے تاکہ وہاں پر مزید پھیلاؤ کا سبب نہ ہو. یہاں یہ بات سمجھنی بہت ضروری ہے کہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان میں اگر انفیکشن ہو تو وہ خود تو اے سمٹومیٹک ہوتے ہیں مگر وہ انفیکشن گھروں تک لے جا سکتے ہیں جہاں پہ ان کے بڑے دادا نانا یا بڑے عمر کے لوگ ہوتے ہیں. ان کے لیے وہ انفیکشن جو ہے وہ بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. وہ کہ بچے خود بیماری کا اس طریقے سے شکار نہیں ہوتے میجورٹی کیسز میں، مگر وہ کیریئر ضرور ہوتے ہیں اور وہ اپنے گھروں تک انفیکشن لے جانے کا سبب بن سکتے ہیں. اس لیے اسکولز کے لیے بھی بڑا سیریسلی سوچا جا رہا ہے کہ اس کو اسکولز کے لیے کیا لائے عمل اختیار. اور ڈاکٹر صاحب میڈیکلی اگر تھوڑا سا ہم بات کریں تو علاج کا کیا طریقہ کار ہے؟ وہی طریقہ کار ہے چائنا سے جو ویکسین پاکستان تک پہنچی تھی اس کے ریزلٹس کیا ہیں، اور جرمنی اور یورپ میں جو ویکسین بن رہی ہے اس کے ریزلٹس اس کے ریزلٹ سے کیا مختلف ہیں؟ نہیں جی، یہ تھوڑا سا ویکسینز کی قسموں میں تھوڑا سا فرق ہے. کچھ ویکسینز جو اس وقت پاکستان میں جس کا ٹرائل جاری ہے وہ تو آپ نارمل ریفریجریشن والے ٹیمپریچر کے اوپر اس کو رکھ سکتے ہیں. جو ابھی فائزر نے جس ویکسین کا دعویٰ کیا ہے وہ -80 ڈگری پہ رکھنی پڑتی ہے اور -80 ڈگری ہمارے جیسے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے لیے اتنا ٹیمپریچر مینٹین کرنا اور ویکسین کو ٹرانسپورٹ کرنا چھوٹے شہروں میں اور دور دراز کے علاقوں میں وہ ممکن نہیں ہوگا. پاکستان میں اس وقت جو فیز 3 کلینکل ٹرائل چل رہے ہیں جو شفا انٹرنیشنل انڈس ہاسپٹل میں، لاہور کے UHS میں اور ایک اور اداروں میں، تو وہ تقریباً 4000 لوگوں کو وہ ٹرائل بیسس پہ وہ ویکسین لگ چکی ہوئی ہے اور اب ان کے جب 28 ڈیز گزر جاتے ہیں تو ان کے اینٹی باڈی ٹیسٹ ہوتے ہیں اور اب کچھ لوگوں کے ٹیسٹ ہونے شروع ہو گئے ہیں اور کافی حوصلہ افزا نتائج ہیں کہ اینٹی باڈیز ڈیولپ ہو رہی ہیں جو کہ یہ شو کر رہی ہے کہ یہ ویکسین کام کر رہی ہے. اس کے علاوہ اس وقت دنیا میں بہت جگہوں کے اوپر ویکسین تیار ہو رہی ہے اور بہت سے لوگ کلیم کر رہے ہیں کہ وہ کامیابی کے نزدیک ہیں. مگر جس دن ان کی کامیابی ڈکلیئر ہوگی آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا کی ڈیمانڈ ہے
کہ وہ ویکسین وہ خریدیں، اس لیے بہت سارے ممالک جو وہ ابھی سے ان کی ایڈوانس بکنگ کرا رہے ہیں، مگر ایڈوانس بکنگ میں چانس ہے کہ وہ جس کمپنی کے پاس اپنی بکنگ کراتے ہیں ان کی ویکسین کی کامیابی کس حد تک ہوتی ہے، پر بہرحال پاکستان بھی اس چیز کی کوشش کر رہا ہے اور اس کی سمری موو کر دی گئی ہے، پرائم منسٹر آفس سے اپروول آ گیا ہے کہ ہم لوگ بھی 2 کمپنیز کے ساتھ ایڈوانس بکنگ ویکسین کی کرا لیں، اور اس کے لیے لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا گیا ہے جو ہم لوگ 1 کروڑ ویکسینز لینے کا ارادہ کر رہے ہیں، اور وہ لگے گی حکومت پاکستان کی طرف سے جو ہیلتھ کیئر کے جو فرنٹ لائن ورکرز ہیں اور جو 65 ایئرز سے ابو ایج کے لوگ ہیں، ان کو شارٹ لسٹ کیا گیا ہے کہ ان لوگوں کو پہلے فیز میں اگر یہ ویکسین باہر کی دنیا میں 100% ڈکلیئر ہو جاتی ہے سیف اور کامیاب۔ ڈاکٹر صاحب آخر میں بس آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، پہلے سوال یہ اٹھتا تھا کہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی ہمارے ہاں کم ہے، اس وجہ سے کم ٹیسٹ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، ابھی ٹیسٹنگ کیپیسٹی کی کیا صورتحال ہے اور ہمارے جو ٹیسٹ کیے گئے ہیں ان کے ریزلٹس کا کیا معیار ہے؟ دیکھیں جی، ٹیسٹنگ کیپیسٹی جس وقت ہمارا یہ کرونا کی وبا آئی تھی تو ہمارے پاس ایک لیب تھی اسلام آباد میں NIH میں جو یہ ٹیسٹ کرتی تھی۔ آج 150 سے زیادہ لیب پورے پاکستان میں موجود ہیں اور چھوٹے شہروں میں بھی موجود ہیں، تو ٹیسٹنگ کیپیسٹی کا تو اب ہمیں ایشو نہیں ہے، ٹیسٹنگ کٹس بھی وافر تعداد میں موجود ہیں، ٹیسٹنگ کے نمبرز کا ایشو نہیں ہے، اور اس کا بھی جو ایفیکیسی ہے کہ ٹیسٹنگ اس کے ریزلٹس کتنے وہ ایگزیکٹ ہیں، وہ وہی ریشو ہے جو پوری دنیا میں ہے، مگر میجورٹی ٹیسٹ جو ہے وہ ٹھیک ریزلٹس دے رہے ہیں۔ اوکے، تھینک یو ویری مچ۔ ڈاکٹر نوشین حامد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں، پارلیمانی سیکریٹری بائے صحت ہیں، اور کرونا کے حوالے سے بات کر رہی تھی، حکومتی سطح پر جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے واضح طور پر بتا رہی تھی کہ کیا کیا اقدامات کرنے کے حوالے سے غور کیا جا رہا ہے۔ اسکولز کے حوالے سے 16 نومبر کو فیصلہ سامنے آ جائے گا، لیکن سب سے اہم بات وہی ہے کہ آپ نے خود اپنا خیال رکھنا ہے، احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرنا ہے۔ اگر آپ خود خیال رکھیں گے تو آپ دوسروں کو بھی محفوظ رکھ سکیں گے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔